اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ بابرکت نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ کروڑہ درود السلام حضور سرور کائنات فخر موجودات فخر انبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بعدد کل معلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ناظرین، آج کا جو موضوع ہے اس کا عنوان ہے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابو ذر غفاری کا اصل نام جندب تھا۔ آپ قبیلہ غفار سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ قبیلہ مکہ اور مدینہ کے درمیان آباد ہے۔ آپ کا پیشہ ڈاکہ زنی تھا۔ بہت بہادر اور دلیر تھے۔ جب مکہ مکرمہ سے اسلام آباد کے اسلام کی اصلاحیں گوئی اور ہادی برق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا ڈنکا بجنے لگا اور مکہ وادی دین اسلام سے روشن ہونے لگی، لوگ گروہ در گروہ اسلام قبول کرنے لگے، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بھائی کو معلوم کرنے کے لیے مکہ مکرمہ کا سفر کرنے کا کہا کہ وہ جا کر دیکھے کہ چرچا اور ماجرا کیا ہے۔ انہوں نے مکہ مکرمہ کے ہر کونے کو جھانکا اور جو کچھ مشاہدہ کیا آ کر بھائی کے گوشت گزار کر دیا، لیکن ان کی معلومات سے وہ مطمئن نہ ہوئے اور خود مکہ مکرمہ کچھ کھانے پینے کا سامان لے کر عازم ہوئے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب قریش مکہ کا ظلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس قدر بڑھ گیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پتہ پوچھنا بھی جرم تصور کیا جاتا تھا، تو حضرت ابو ذر غفاری کعبہ کے حرم جا بیٹھے۔ آب زمزم پی لیتے۔ آپ نے حرم کعبہ میں نہ جانے کتنے روز بسر کیے، یہاں تک کہ کھانے کا سامان سفر کے لیے اٹھا لائے تھے ختم ہو گیا اور فاقے کرنے پڑے۔ ایک دن حضرت مولا علی مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ وجہ حرم پاک آئے تو دیکھا آپ کو خستہ حال، تو وہ اپنے گھر لے گئے۔ مولا علی مشکل کشا نے اس مسافر سے کچھ نہ پوچھا اور نہ ہی ابو ذر غفاری نے کچھ بتانا سمجھا۔ رات حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ کے گھر گزاری اور صبح ہوتے ہی حرم پاک آ گئے۔ پھر ایک دن صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے انہیں اپنا مہمان بنا کر مہمان نوازی کی ہے، مگر انہوں نے بھی کوئی بات نہ کی۔
मगर उन्होंने भी कोई बात न की। फिर एक रोज़ हज़रत अली करम वजह करम हरमे में काबा आए और इस मुसाफिर से पूछा कि किस गर्ज़ो गायत से आए हो, किस गर्ज़ो गायत से आए हो। जवाबन वो बोला, एक शख्स खुद को अल्लाह का भेजा हुआ रसूल कहता है, भेजा हुआ रसूल कहता है। हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा ने उसकी जब ये बात सुनी तो वफूर मुसरत से उसे लेकर शाना-ए रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ले आए। वफूद मुसरत से उसे लेकर शाना-ए रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले आए। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रहमतुल्लाह ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, आप जो कुछ भी फरमाते हैं मुझे भी फरमाएं, आप जो कुछ फरमाते हैं मुझे भी फरमाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं नहीं कहता, अल्लाह कहता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फरमाया, मैं नहीं कहता, अल्लाह कहता है। कुरान पाक की एक आयत पढ़ी, कुरान पाक की एक आयत पढ़ी। अबू ज़र गफ़ारी ने आयत सुनकर कलमा शहादत पढ़ा, आयत सुनकर कलमा शहादत पढ़ा और मुसलमान हो गए। और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि अपने कबीले जाकर लोगों को इस्लाम का पैगाम दो, लोगों को इस्लाम का पैगाम दो। अबू ज़र गफ़ारी वापस अपने घर आए और अपनी वालदा और भाई को मुसलमान किया। फिर उस जगह से चलकर अस्फ़ान की घाटियों में आ गए, फिर उस जगह से चलकर अस्फ़ान की घाटियों में आ गए, जो मदीना से 2 मंजिल मक्का मुकर्रमा से दूर है। कुरैश वाला जो भी कबीला, कुरैश वाला जो भी कबीला इस रास्ते से गुज़रता उसे लूटते और फिर काफ़िला वालों से कहते, एक दरहम भी ना दूंगा, और कहते खुदा और उसके रसूल का कलमा पढ़ो, खुदा और उसके रसूल का कलमा पढ़ो तो सब कुछ वापस कर दूंगा, तो सब कुछ वापस कर दूंगा। फिर वापस आकर कबीला आकर यहाँ के लोगों और इर्द गिर्द के काफ़िले के लोगों को मुसलमान किया और हिजरत के 5वें बरस मदीना आ गए, हिजरत के 5वें बरस मदीना आ गए और दिन रात हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गुजारे। रात मस्जिद नबवी में गुजारते हज़रत उस्मान ज़ुन्नुरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इजाज़त लेकर जब्दा चले आए। वहाँ खैमा तान कर अपनी बीवी और एक लड़की के साथ क़याम किया। कहीं भी उन्होंने अपना घर ना बनाया और दरवेशाना ज़िंदगी बसर की। आपने लोगों को वसीयत की कि हुकूमत का कोई भी कारीगर मेरे जनाजे को हाथ ना लगाए। आपने लड़की को कहा, बकरी ज़िबा करो और गोश्त चढ़ा दें, और गोश्त चढ़ा दें। फिर विसाल फरमाया, फिर विसाल फरमाया। जनाजा हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने पढ़ाया। ये हज़रत उस्मान के हुकूमत का दौर था।
یہ حضرت عثمان کی حکومت کا دور تھا۔ ناظرین، یہ مضمون تھا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کا سلسلہ میں۔ یقیناً آپ کو پسند آئے گا، پسند آئے پسند بھی کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔